बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप दोस्तों। आज मैं आया हूँ गांव और मैं आज आपको लेके जा रहा हूँ सुल्तान मेहदी दरबार पे। इस वक्त जी मैं खड़ा हूँ सोडी मोड़ पे। ये सोडी मोड़ जो है, जब हम अपने खुशाब से अपने गांव की तरफ आते हैं तो रास्ते में ये वादी सून में आता है जी। ये जो साइड है ये खुशाब से मैं आया हूँ, इस साइड से जी ये खुशाब की तरफ से आ रही है। ये जो है ये हमारे नौशहरा की तरफ अब जा रही है जी रोड। तो नौशहरा से कोई तकरीबन 4 किलोमीटर 5 किलोमीटर पहले ये सोडी मोड़ है, और ये सड़क जो है ये जो नीचे की तरफ जा रही है ये सोडी की तरफ जा रही है जी। यहाँ से सोडी कुछ 7 किलोमीटर के लगभग है। बिल्कुल ज़बरदस्त किस्म की रोड है ये जी सोडी तक। इसके आगे तकरीबन 5 से 6 किलोमीटर हमने जाना है तो हम सुल्तान मेहदी दरबार पे पहुँचेंगे जी। यानी टोटल तकरीबन हमने 12 से 13 किलोमीटर का फासला तय करना है। तो फिर हम इंशाल्लाह पहुँचेंगे सुल्तान मेहदी दरबार पे भी जी। तो अभी चलते हैं उधर और आपको जाके जो वहाँ का नज़ारा करवाते हैं, सुल्तान मेहदी दरबार की ज़ियारत भी करवाते हैं। तो चलते हैं जी सुल्तान मेहदी दरबार की तरफ जी। बहुत देर से बहुत देर से बहुत देर से मैं सदा दे रहा हूँ। बहुत देर से मैं सदा दे रहा हूँ। बहुत देर से मैं सदा दे रहा हूँ। करम हो करम शाहे जीला। बहुत देर जी दोस्तों, तो हम पहुंच चुके हैं दरबार सुल्तान मेहदी पे जी। ठीक है, तो ये देखें ये इस तरफ दरबार सुल्तान मेहदी है। अभी अंदर चलते हैं लेकिन उससे पहले वज़ू करते हैं जी। ये इस तरफ देखें हमारे लेफ़्ट हैंड पे वाशरूम है, ख़वातीन के लिए भी है, मर्दों के लिए है। बहुत अच्छे वाशरूम बनाए गए हैं जी। करम हो बहुत देर से मैं सदा दे रहा हूँ। और सामने देखिए, सामने बोर्ड लगा है जी चिल्लागाह का। ठीक है जी, ये सामने चिल्लागाह का बोर्ड है। ये जो रास्ता है वो जिस तरफ आदमी जा रहा है उस तरफ चिल्लागाह का रास्ता जाता है। लेकिन हम तो इस वक्त थके हैं जी, हम एक दो और जगह पे बहुत मुश्किल जगह पे वीडियो बना के आए हैं। हम आज तो उधर नहीं जाएंगे, आपको नहीं दिखा सकेंगे, फिर किसी वक्त जाएंगे और आपको वहाँ जाके दिखाएंगे। तो अब चलते हैं जी अंदर दरबार पे। तो आएँ जी वकार साहब, दरबार पे चलते हैं और दरबार जाके दिखाते हैं। करम शाहे जीला। बहुत देर से जी दोस्तों, तो अब हम दरबार हज़रत बाबा जी सुल्तान मेहदी रहमतुल्लाह अलैह पे पहुंच चुके हैं जी। तो अभी आपको दरबार शरीफ का बाहर का व्यू दिखा रहे हैं, अंदर भी दिखाते हैं जी। ये जी देखें जी हज़रत बाबा जी सुल्तान मेहदी रहमतुल्लाह अलैह, ये इनकी कब्र मुबारक है जी। तो दोस्तों, मुझे यहाँ के एक बंदे ने बताया, अभी हम पता कर रहे हैं कि यहाँ पे जो इनके हैं मुतवल्ली वगैरह उनसे रब्ता हो जाए। अगर रब्ता हो गया तो फिर तो बहुत ही बेहतर है। मुझे यहाँ एक बंदे ने बताया कि जी ये बुज़ुर्ग ज़मींदार घराने से तलक रखते थे और यहीं इसी इलाके के रहने वाले हैं जी। तो इनके बारे में मुझे उनको बताया जी कि बहुत ही अर्सा पुराने की बात है, अंग्रेज़ के ज़माने की बात है कि जब दरिया पे अटक वाला पुल बनाया जा रहा था जो कि इस्लामाबाद और पेशावर को आपस में मिलाता है, जो लोहे का पुल है, जो पुराना पुल है, जब वो बनाया जा रहा था तो अंग्रेज़ ने 12 दफ़ा कोशिश की तो वो पुल नहीं बन रहा था, क्योंकि दरिया में जैसे वो ड्रिल करते थे और बुनियादों के लिए कोई भी चीज़ डालते थे उसकी बेस के लिए, तो वो दरिया अपने पानी के साथ बहा के ले जाता था। इसके बाद अंग्रेज़ को ख्वाब में अल्लाह ताला के ये चौके पर गुज़ीरा बंदे थे, अंग्रेज़ को ख्वाब में महसूस नज़र आया कि आप फलां बंदे के पास जाएं, वहाँ जाएंगे तो उन्हें रिक्वेस्ट करें, वो अल्लाह के बारगुज़ीदा बंदे हैं, वो यहाँ अगर आएँ तो वो फिर आपका काम हो सकता है। तो अंग्रेज़ अपने चूँकि वो घोड़ों का ज़माना था, अब घोड़े पे बैठे अंग्रेज़ यहाँ पे आए, उन्होंने देखा तो जब पता किया कि जी बाबा सुल्तान साहब से मिलना है, तो उन्होंने किसी ने बताया गांव में से कि वो तो फलां जगह पे हल चला रहे हैं। उस वक्त बैलों के साथ हल चलाया जा रहा था। तो बुज़ुर्ग वहाँ पहुँच के तो बड़ा हैरान हुआ अंग्रेज़ के, यार मुझे तो ख्वाब में जो बंदे मिले हैं, जो जिन साहब की बशरात हुई है,
اور یہ بندہ تو ذمہ دارہ کر رہا ہے. بہرحال وہ ملا بابا جی سے انہوں نے کہا کہ جی یہ بات ہے تو ہمارا مسئلہ حل کرائیں. تو بابا جی نے کہا جی اللہ تعالیٰ کی ذات نے مسئلہ حل کرانا ہے, ٹھیک ہے آپ جائیں کرتے ہیں اس کا کل کچھ کر لیں گے. بابا جی خیر وہ چلا گیا. بابا جی خود وہاں پہنچے, جیسے تیسے بھی پہنچے, ظاہر ہے پیدل راستے تھے, پیدل گئے ہوں گے یا جو بھی گئے ہیں, یا اللہ کے برگزیدہ بندے تھے اڑ کے گئے, یا جو یہ اللہ کی ذات جانتے ہیں جی. اب میں کیا کہہ سکتا ہوں اس بارے میں. تو انہوں نے مجھے بتایا جی کہ بابا جی وہاں پہنچے, وہاں جا کے انہوں نے اسے کہا کہ اٹک, جب وہاں سے اس جگہ سے اٹک, چونکہ اٹک مینس کہ وہ پانی اٹک گیا ایک سائڈ سے, اس نے انگریز نے ڈرل کیا, وہ بنیاد رکھی, پھر دوسری طرف جو ہے وہ پانی ادھر اس طرف چلنا شروع ہو گیا, دوسری طرف بند ہو گئی, دوسری طرف وہ ڈرل کیا, دوسری طرف اس کے پلر بنانے شروع کیے, اور اس طرح سے وہ جو اٹک والا پل ہے وہ بن گیا. اور اٹک کی وجہ سے, چونکہ اٹک کا مطلب ہے کھڑا ہو جانا, پنجابی میں جسے ہم کہتے ہیں اٹک جا کہیں کھڑا ہو جانا, جام ہو جانا, تو اس وجہ سے اس کا نام بھی اٹک پور رکھ دیا گیا. تو یہ تو مجھے یہاں کے ایک بندے نے بتایا جی, مقامی آدمی نے. تو ہم کوشش کر رہے ہیں کہ یہاں کے جو متولی ہیں ان سے ہماری بات ہو جائے, اگر ان سے بات ہو تو وہ کچھ ان کے بارے میں بتا سکیں, ان کی مزید بزرگوں کی کرامات کے بارے میں, کہ ان کی مزید کرامات کیا ہیں, یا ان کا سالانہ عرس کب ہوتا ہے, ان کا کوئی وصال وغیرہ کا پتہ چلے. میں نے کوشش کی ہے, مجھے تو کوئی یہاں چیز نظر نہیں آئی ہے جی. تو بہرحال بزرگ بڑے کرنے والے ہیں, اللہ تعالیٰ کے بزرگ تھے. تو میں ایسے بھی یہ بزرگ ہیں وہ ہیں کہ میں بچپن میں میرے نانا مرحوم مجھے یہاں ایک دفعہ لے آئے تھے. اب مجھے نہیں یاد کہ وہ کس مقصد کے لیے یا کس منت کی وجہ سے مجھے لے کے آئے. اس وقت بڑے دشوار گزار راستے ہوتے تھے, تو لوگ گدھوں پہ سفر کیا کرتے تھے, اونٹوں پہ سفر کیا کرتے تھے. تو میرا نانا جی مجھے گدی پہ یہاں لے کے آئے. ہم صبح سویرے سحری نماز پڑھ کے تو گھر سے نکلے. میں تو چھوٹا سا تھا, میٹھی روٹی پہ ہم نے ساتھ لی, یہاں آ کے ہم نے روٹی کھائی. اس وقت راستہ بڑا مشکل تھا, بڑی مشکل سے ہم یہاں پہنچے, اور واپسی پہ ہم عصر کے ٹائم جی گھر گئے. یہاں میرا جو ننیال کا گھر ہے جی وہ یہاں سے تقریباً کوئی 16 کلومیٹر کے فاصلے پہ ہے. لیکن 16 کلومیٹر پیدل سفر کرنا, نانا جی نے پیدل سفر کیا, میں تو اس گدی پہ تھا, تو 16 کلومیٹر آنا جانا بڑا مشکل ہے. اور پھر وہ دشوار گزار راستے تھے. اب تو بہترین قسم کی سڑک بن گئی ہے. تو ابھی پھر ایک دفعہ میرے ماموں جی گئے ہوئے ہیں جی باہر, وہ دیکھنے. ابھی باہر چلتے ہیں, اگر وہ بندہ ملتا ہے تو ویل اینڈ گڈ, وگرنہ جو میرے پاس معلومات تھی وہ میں نے آپ کو بزرگوں کے بارے میں معلومات دے دی ہیں جی. ابھی حسن وقار آپ کو تھوڑا ان کا اوپر کا گنبد کا ویو بھی دکھاتا ہے, باہر کا ایک ویو دکھاتے ہیں جی. یہ دیکھیں حسن وقار دکھا رہا ہے جی. ماشاءاللہ گنبد بہت خوبصورتی سے بنایا گیا ہے جی. بہت مشہور و معروف ہستی ہیں جی بابا سلطان مہدی صاحب رحمۃ اللہ علیہ. اللہ ان کے درجات بلند کرے جی. عقیدت سے وابستگی ہے, نہ کیوں ناز ہو ہم کو قسمت پہ اپنی, نہ کیوں ناز ہو ہم کو قسمت پہ اپنی. تیرے نام سے مل رہا ہے سبھی کچھ, تیرے نام سے مل رہا ہے سبھی کچھ. تیرے در کے چاکر ہیں ہم شاہ جیلاں, تیرے نام سے مل رہا ہے سبھی کچھ. تیرے در کے چاکر ہیں ہم شاہ جیلاں, تیرے نام سے. جی دوستو, تو ملتے ہیں کل ایک نئے ویلاگ کے ساتھ. دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ. تھینک یو ویری مچ.